अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह के फضل व करम से और तमाम नौजवानान ख़दीम लंदू और तमाम लंदू शहर के और दीगर शहरों के ज़िम्मेदारों से अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ कि ये जो सामान यहाँ पर नज़र आ रहा है ये 2025 माह रमज़ान मुबारक का जो है ना महीने के अंदर गुरबा में ये सामान तकसीम करने के लिए अहल खैर हज़रात ने मदद की है। हम तहे दिल से उनके शुक्रगुजार हैं कि जिन्होंने इसमें मदद की। और मैं शुक्रन ये बात अर्ज़ करता हूँ कि इस महल्ले के अंदर 40 से 50 मकानात है और मुख्तसर छोटा सा महल्ला है। ये महल्ला इलंदू क़दीम इलंदू कहा जाता है, जो भद्रादी कोत्तगुड़म ज़िला तेलंगाना में रहा जाता है। और मुख्तसर अंदाज में अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ के नौजवानों ने मिलकर ये फ़िक्र की है कि जो गरीब लोग हैं उनको जो है ना मुस्तहिक लोगों तक ये जो है ना अशिया पहुँचा जाए। ये ईद का सामान दिया जाएगा जिसके अंदर 5 किलो चावल, 1 किलो तेल, 1 किलो प्याज, अदरक, लहसुन, तुअर की दाल और जो है ना शक्कर, मगज़ियात, सेमियाँ और आटा, बहरहाल इस तरीके से बहुत से चीज़ें इसके अंदर रखे गए हैं। तो जिन लोगों ने मदद की है अल्लाह उनको अजर अज़ीम अता फरमाए। और हम दुआ करते हैं कि अल्लाह तबारक व ताला जो हज़रात ने इसमें मदद की और जिस लाइन की भी मदद हो, खिदमत की, पैसों की, हर एतबार से अल्लाह उनको अजर अज़ीम दे। और ये माह रमज़ान मुबारक के अंदर ये काम किया गया है। आने वाले रमज़ान के अंदर भी जो है ना आप अहबाब इस पर तवज्जो दे करके और ज़्यादा हमारी हिम्मत अफजाई करेंगे तो इंशाअल्लाह बहुत बड़ा दुनिया और आखिरत का फ़ायदा होगा। अल्लाह अमल की तौफीक दे। व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। दस बजे इंशाल्लाह ये दिन को पहुँचाना है, पहुँचा दिया जाएगा। इस बीच में भी जिसको जो इरादा हो वो इस फरमाए। हमारे मक्का मस्जिद के इमाम और खतीब हाफिज़ इब्राहिम साहब सरकारी हाज़िर भी हैं और हमारे सलीम भाई और यहाँ के तमाम नौजवान जो आप अहबाब को नज़र आ रहे हैं। और इनमें मदरसा दारुल सबील फलाह भी इनकी हर मेहनत और काविश में कदम ब कदम इनके साथ मदरसा है और हमेशा मदरसे की दुआ है, फ़िक्र है कि ये काम लंदू के हर ज़रूरतमंद तक पहुँच जाए। अल्लाह ताला हमको अमल की तौफ़ीक़ अता फरमाए। व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। मुख्तसर बात ज़रूरी ये है कि अल्हम्दुलिल्लाह जो काम देखा जा रहा है और ज़माने से करते हुए आ रहे, बचपन से उस्ताद मोहतरम हज़रत मौलाना इनायतुल्लाह रशीदी साहब की सरपरस्ती में आपके निगरानी में ये काम को सीखा गया और यहाँ तक ही नहीं बल्कि मंडलों तक भी इस काम को आगे बढ़ाने की कोशिश है। अहले खैर हज़रात इसमें अल्हम्दुलिल्लाह बहुत मदद की है। खासकर ये छोटा सा महल्ला है, ये छोटे से महल्ले के अंदर 40 या 50 मकानात और इसमें ज़्यादातर हिस्सा इस महल्ले वालों का है और इसके साथ साथ दीगर दूसरे गाँवों का। मेरे मुख्तसर अंदाज में अगर बताया जाए तो एक पैकेज आकर के 1000 रुपये का है। इस हिसाब से ये 250 पैकेजेस हुए, 2.5 लाख का हुआ। अल्हम्दुलिल्लाह 1 लाख का काम तो यहाँ के महल्ले से हो रहा और बकिया दीगर हजरात जो है ना इसमें ज़्यादा लोग नहीं, 40 लोगों की मदद है। तो आप लोग तवज्जो देंगे तो और भी काम आगे बढ़ सकता है। जिन जिन लोगों ने इसमें हिस्सा लिया है अल्लाह उनको अजर अज़ीम दे। ये उस्ताद मोहतरम ने बचपन से ऐसी तरबियत की है कि खासकर गुरबा में, यतीमों में, यसीरों में, बेवाओं में ये खिदमत का जज्बा मदारिस से पैदा हुआ है। अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ का जो दीनी मदरसा है हर चीज़ में मदरसा दारुल सबील फलाह के हर काम के अंदर चाहे दीनी तालीम के मकातिब के सिलसिले में हो, चाहे ज़रूरतमंदों में सामान पैकेज तकसीम करने के सिलसिले में हो, अइम्मा मुअज़्ज़िनीन की जो है तनख्वाहों के सिलसिले में हो, मदरसा हमा वक्त जो है ना लब्बैक कहता है। इसलिए मैं अहबाब से गुजारिश करता हूँ आप लोग सबको जो है दुआ में याद रखें। तो अल्हम्दुलिल्लाह।
کہ جو خدمت انسانیتوں کے جو کام کر رہی ہے دولت میں یہ پورے نوجوان، اس کے اندر جیسے سرپرستی بزرگوں کی رہتی، سرپرستی بزرگوں کی رہتی، وہ لوگ کیا کرتے ہیں کہ ایک گروپ پورے ہندو کے اعتبار سے بنا لے کے کوئی بھی محلے کے اندر بیمار ہے تو ارے فلانے محلے کے اندر فلاں بیمار ہے وہ کیسا بتاتے ہیں، اس میں جو ہے نا جو بھی ہو سکے 100 روپے کے ذریعے 100 روپے 200 روپے 50 روپے جس سے جو بھی ہو سکے ڈال کے کام کرتے رہتے. اگر ایسا کام کر لیے نا تو بہت فائدہ ہوگا. اور کہا ہمارے دائر ماموں بتا رہے تو یہ ایک ضروری کام ہے. ہمارے خواجہ بھائی ہے ہمارے درکاری والے وہ زمانے سے توجہ دلا رہے، دکانوں پر وہ اس پہ بہت بڑے آ جا رہے، مستحق بھی آ رہے غیر مستحق بھی آ رہے. پھر غیروں جو مستحق ہے وہ نہیں آ سکے سمجھو، پھر لے لے کے کیا ہو رہا بولے تو ان کو حقدار پاس نہیں پہنچتا. یہ ذرا تکلیف کی بات. ہم تھوڑی حکمت کے ساتھ مل کر اتحاد کے ساتھ فکر کے ساتھ کر لیے تو یہ کام ہو جاتا. فون نمبر بھی لکھ لیجیے بعد میں فون نمبر ہمارے حافظ صاحب جی تبڑم کے اندر بھی یہ پیسہ شروع ہوا یہ شروع ہوتے جو ہر محلے سے آتی لسٹ تو اس میں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. بھائی تمہارا سیریل آتا ہے یہ ٹائم پکڑتا ہے، ہم ایک کا کر رہے ہیں اس کا ایک کا ہونے کے بعد تمہارا لگاتا ہے. ایسا سیریل سے لسٹ مینٹین کرتے ہوئے دیکھو یہ پیشنٹ ہے یہ فلاں ہے، اب جتنے وصول ہوتے رہے اتنے ڈالتے رہے. بھائی یہ دیکھو یہ پیشنٹ کے اتنے وصول ہوئی، ان کے اتنے وصول ہوئی. اب ہوتے جو 30,000 ہوئے 20,000 روپے تم کو دے دیں، پہلے تمہارا کام نکالو ان کو دے دو آگے بڑھا دو، پھر ان کو آگے بڑھا کے دوسرے لے رہے. پھر یہ تم فلاں بھائی ان کا یہ ہے ان کا یہ ہے، یہ ساری چیزیں بتاتے ہوئے کر رہے ہیں. روز کا حساب کتاب آتا ہے کنفرم ہوتا رہتا ہے کہ یہ کام ہو رہا ہے. آج کتنے آئے اتنے پورے ڈال دے رہے ہاں گروپ میں. آج اتنے پیسے آ گئے بھائی اور اتنے ضرورت ہے. یہ پیسے جمع ہوئے تو پریشانی رہتی، جمع نہیں ہونا ہے. یہ ادمیاں جمع ہوئی تو ہوئے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں. ادمیاں جمع رہتے 50 آدمی رہتے لیکن ضروری نہیں ہے. جو بات بولے بھائی تو بولے نہیں مطلب جتنے بھی ساتھی نام آتے رہیں گے تو وہ رجسٹر کر لینا اپنا کام، اور ان کو بولنا بھی یہ ہے کہ بھائی بعد میں سے ہم ایک کے سیریل کے بعد ایک کو دیں گے آپ کا نمبر. یہ تو کوئی بڑا خرچہ نہیں ہے لیکن ایک آدمی کا جو ہے تو مسئلہ حل ہو جاتا ہے. ویسا ایک کو ہٹا دیں دوسرے کو لے سکتے ہیں، ایسا اس طریقے کے ساتھ میں کر سکتے ہیں. آپ ستوڑا میں جو آگے جو بڑھ رہا اس طریقے کے ساتھ میں بڑھ رہا. اور وہ لوگ اور بھی کام کیا کر رہے معلوم ہے. پرانا لوہا تمہارے پاس کام کی بنیاد سے لوہا رہتا وہ لوہا جو بیچو نہیں دیو ہمارے کو، ہمیں اس کو بیچ کے خدمت انسانیت پہ لگا. تمہارے گھر میں کام کی بنیاد سے چیزیں رہے تو دیے تو وہ بیچ کے ہمیں اس کے اندر استعمال کرتے. تو ویسا بھی کرنا چاہیے لیکن گاڑی بھائی ابھی تک مسلم ویلفیئر کمیٹی کی جانب سے ایک سال رمضان بدھ میں بھی چندہ وصول کرے تھے. 25,000 یا 35,000 ملا. 35,000 مل گئے 10 درخواست آ گئے. 1 لاکھ روپے کے خرچے کے ہمارے پاس 32,000 ہے، خرچہ 1 لاکھ آ گیا. پھر کہاں سے لانا ہے پیسے؟ اس میں چن کو اسکریننگ کر کر صحیح افزار کون ہے بیمار کون ہے گھوم ہمارے سے چاروں چل جاتے ہمارے ساتھ کوئی نہیں رہتے. اب ایسا نہیں ہے سر، میرا مشورہ رائے مشورہ کیا ہے پہلے پیسہ جمع کرنا. جب تک اب تم سو دو تو میں حیدرآباد میں ہوں بھائی میں شادی میں اب اور کچھ بولے بزرگوں میں سے کوئی رائے یہاں پر ہمارے گرے بھائی بچا ہمارے ہمارا سوال بھائی وزیر صاحب امام بھائی یہ عبیم صاحب جو بھی بولا ہے سلیم بھائی کام کرنا چاہ رہے ہیں کہ کام کو پہلے تو پیسے جمع کر کے پہلے اس کو پیشنٹ کمیٹی ڈالے بعد ٹھیک ہے. ابھی ادھر سے نوجوان اور کوئی بولنا چاہ رہے سلسلے میں کچھ تو بھی
करके आए ना तो पूरा फील्ड में उन्होंने काम देख के भी आए। हम में से कुछ नौजवान जैसे कि हमारे हाफिज इब्राहिम ने कहा कि करना है इसको, तो हम पहले जाकर के उन लोगों से पूरा खबर लेकर के उनका नाम नक्शा मालूम कर लेंगे, उसके तहत का मतलब उसी तरीके से हम लोग काम करना। ये मेरी राय है। अब राय देते रहेंगे, कमेटियां बनाते रहेंगे, बनते रहते, कमेटियां बनते, राय छते, काम शुरू कर देंगे, अल्लाह काम को पूरा कर देता है इंशाअल्लाह। छोटा एक 40-50 मकाना थे यहाँ पे मुसलमान, ये लोग मिलकर के 1 लाख रुपए का काम करे और बकिया एक 20-25 लोग इसमें शामिल होते हैं। जैसे अगले खैर हजरात नामा लेना जरूरी नहीं है, कोई चावल इंतजाम कर रहे, कोई शक्कर इंतजाम कर दे रहे, कोई जो है ना कोई ऐसा। तो फिर एक मरतबा मैं तवज्जो दे रहा हूँ, हिकमत के बारे में बात बता रहा हूँ कि हिकमत ये है कि हर मरतबा इतना पैसा वसूल होता लेकिन पैकेजेस कम होते, 200 करे, ऐसा होता कि पहली मरतबा ये हुआ ये कि हमारे खाजा भाई आए कि सब आप सामान कहाँ से ले रहे हैं, सर क्या है जरा बताओ, सर किराना से ले रहा हूँ जाके साहब, या कोई दिला दे रहे, ऐसा ना तो करो। होलसेल जो दुकानें हैं, जो ट्रांसपोर्ट वाले हैं, उनसे बात करेंगे, बोलते खाजा भाई क्या कहते हो, लेके जाके बात कराए। तो उसकी वजह से अल्हम्दुलिल्लाह क्या हुआ कि थोड़े किट्स बढ़ गए, मतलब कि 50 किताब ज़्यादा हो। तो ये हिकमत से हम कर लेंगे, सब आप अपने नंबर्स इसमें लिख दीजिए। अब जैसे माना बताया राय मशवरे ये काम शुरू कर देंगे, इसमें ग्रुप बना देता हूँ, कैसा करना क्या है, कौन जिम्मेदार है क्या है, बड़ों से मशवरा कर देंगे, जो है ना इसलिए कर देता हूँ, काम फील्ड में करेंगे। और इसके लिए अब बार बार बोले ना हो रहा लेकिन काम नहीं हो रहा, वो शिकायत है, बेशक सही बात है, लेकिन बच्चे क्या करते बार बार बोले तो बड़े थपकते थे। बड़ों की जिम्मेदारी बनती है कि बच्चों को सही रास्ते पर लगाए। कि अब बहरहाल अल्लाह खैर अता फरमाए, सबके लिए जो है ना जिन लोगों ने इसमें मदद की है उसके लिए सबकी लिस्ट है, इसे मुख्तसर दुआ कर लेंगे, दुआ के बाद में जो है ना फिर लेके चले जाते हैं हम लोग। और हमारे यहाँ पे जो है ना जिम्मेदार भी, सियासी जिम्मेदार भी है, खासकर हमारे मैं जाने के कुछ फोटोज देखा, मौलाना बताया 15 साल पहले की फोटो है मुसाफिर खाने के अंदर जो है ना जब काम करते थे सीआई साहब को किसी को बुलाए थे उस वक्त बोलते जाने श्रीनिवास जी साहब थे, तो ऐसा बुलाया करते थे। मौलाना जो है ना पहले से एक तरतीब दिलाते कि जब क्या करते थे सबको बुला के देते, लेकिन अब ऐसा नहीं है, जिम्मेदारों को खुद बुला ले रहे, जिम्मेदार है आप लोग जो आए हैं वो उन तक पहुंचा रहे। भैया आप मैं फिर एक मरतबा रिक्वेस्ट दरखास्त से करता हूँ कि आइंदा साल तक तो भी कम से कम सही लिस्ट बनाने की कोशिश करें। ये क्योंकि उलमाए कराम यहाँ पर मौजूद है, क्या आप पूछो कि अगर मुस्तहिक नहीं है सका उसको ले जाकर हम दे दिए तो ज़कात अदा नहीं होती। आप हमारे ऊपर भरोसा करके क्या कर रहे होते तो ज़कात का पैसा इसमें लगा रहे, अगर वो मुस्तहिक नहीं है तो फिर देने वालों के लिए जो है ना बड़ा ये है, हमारी पकड़ होती खासकर। जी हाँ सही बात है, ये भी मसाइल ज़हन में रखे, पूरे मस्जिद के जिम्मेदार है और सब मालूमात के हवाले से, तो इस बात का भी लिहाज रखें। पहले फिर एक मरतबा बोल रहा हूँ, ये जितना भी है सिर्फ एक 10-20 हज़ार छोड़ करके बकिया 2.5 लाख का काम पूरा ज़कात का है। ये भी बताओ कि खास कर इस बात का ख्याल रखें कि मुस्तहिक गरीब को देने की कोशिश करें, और वो उलमाए कराम से अपने उलमाए कराम से आप पूछ ले कि कौन मुस्तहिक है कौन चाहे, मसाइल की तरफ न हो भाई इस पर तवज्जो दिला ले। तो मैं उस्ताद मोहतरम हज़रत मौलाना इनाम रशीदी साहब से दुआ दरखास्त करता हूँ कि दुआ करें। दुआ का मैं सिर्फ बयान से ना जो भी नामा को देना है, अच्छा मुआविनीन को जी। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम। आमीन। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन्नार। आमीन। रब्बना ज़लमना अनफुसना व इन लम तग़फिर लना व तरहमना लनकुनन्ना मिनल ख़ासिरीन। आमीन। अल्लाहुम्मा इन्ना नसअलुका अल-अफ़्व वल आफ़ियत फ़िद दुनिया वल आखिरह। अल्लाहुम्मा इन्ना नसअलुका मिन खैरि मा सअलका मिनहु नबियुका मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आमीन। अल्लाहुम्मा इन्ना नअऊज़ु बिका मिन शर्रि मा इस्तa'ाज़ मिनहु नबियुका मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आमीन। अल्लाहुम्मा इन्ना नजअलुका फ़ी नुहूरिहिम व नअऊज़ु बिका मिन शुरूरिहिम। अल्लाहुम्मा इक्फ़िनाहुम बिमा शि'त। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल जुहdi वल बला'i व शिक़ा'i व सूइल
القضاء وشماتة الأعداء اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم اے اللہ اس ماہ مبارک کے انوار و برکات سے ہم کو اور ہماری ساری اسلامیہ کو ساری کو اللہ مہمان فرما اللہ اس کی رحمتیں اور اس کی برکتیں اور رحمت سے چھٹکارے کا فیصلہ ہمارے مقدر میں فرما اے اللہ جتنے بھی لوگ یہاں حاضر ہیں سب تجھے راضی کرنے کی غرض سے آئے ہوئے ہیں اے اللہ ہمارے ان نوجوانوں نے رمضان کی اس تپتی ہوئی دھوپ میں اور روزے کی حالت میں اے اللہ بڑی خدمتیں کی ہے خاص طور پر ہمارے خدیب رنگو کے نوجوان اور ہمارے حافظ ابراہیم صاحب اے اللہ ان کی عمروں میں برکت عطا فرما ان کو جزائے خیر عطا فرما اللہ امت کو ایسے نوجوانوں کی ضرورت ہے جو ایسی کھل کر خدمت کر سکیں اے اللہ ہمارے ہر نوجوان کو ان کا ہاتھ پہ بننے کی توفیق عطا فرما دے اے اللہ یہ تو ایک مختصر سی خدمت ہو رہی ہے اور تقاضے بہت بڑے ہوئے ہیں اللہ جتنے مشورے ہوئے ہیں اللہ جتنے سوچ وچار یہاں ہوئی ہے اللہ اس کو عملی جامہ پہنانے میں ہماری قدم بقدم مدد فرما دے مولا اے اللہ جتنے بھی لوگ اس کے اندر تعاون کیے ہیں حصہ ملے ہیں پتہ نہیں کون کیسی قربانیوں کے ساتھ ان ضرورت مندوں کی ضرورت کے تکمیل کرنے کے لیے اپنا قیمتی مال لگایا ہے اے اللہ ان کو بھی سرفراز فرما ان کی جان مال آل خال میں برکت عطا فرما ان کے آل اولادوں کو خیر و برکت سے مالا مال فرما اے اللہ ان کے تمام تقاضوں کا خود کفیل بن جا اے اللہ اس خدمت کو سارے لوگ خدمت سمجھ کر کرنے کی توفیق عطا فرما نام و نمو شہرت ریا ایسے ناپاک ارادوں سے ہم سب کی حفاظت فرما تیری رضا کے لیے کرنے کی توفیق عطا فرما تیری محبت میں ہم سب کو کام کرنے کی توفیق عطا فرما اللہ جس طریقے سے یہ کام وجود میں آیا ہے اللہ اسی طریقے سے کام کے مقاصد میں یہ ہے کہ ایک بھی ضرورت مند کسی کے سامنے ہاتھ نہ پھیلائے بلکہ ہم لوگ ضرورت مند تک پہنچ کر اللہ اس کی ضرورت پوری کرے اور تجھے راضی کرے اللہ اس کے مقصد کو پورا فرما دے اللہ ہماری دعاؤں کو آقا و مولا سرکار دو جہاں حضرت سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صدقے میں قبول و منظور فرما اے اللہ اس خدمت کو مدرسہ دارالسبیل الفلاح میں شروع کیا ہے اور اس خدمت کو سب کی فکروں کو اجاگر کرنے میں مدرسے نے انتھک کوشش کی ہے اللہ اس مدرسے کو بھی دن دگنی رات دگنی چوگنی ترقی نصیب فرما اور اس کے پڑھنے پڑھانے والوں کو قبول فرما اللہ ہم میں سے ہر آدمی کو مدرسے سے فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرما اپنے بچوں کو اس میں داخل کر کے اللہ عالم حافظ بنائے داعی بنائے شہدائی بنائے ایسی شکلیں صورتیں پیدا فرما ہماری دعاؤں کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں قبول منظور فرما برحمتک یا ارحم الراحمین والحمد للہ رب العالمین.